अस्सलाम वालेकुम। भावलपुर के नवाबों के हरम, जहाँ आने का रास्ता था, जाने का नहीं। अमीरान भावलपुर के हरम सरा में रेडियो, अखबार, रिसाला, इंसानी तस्वीर, नर जानवरों और मुर्गों तक का दाखिला ममनू था। हत्ता के बाद सब्जियों और फलों को भी काट कर अंदर भिजवाया जाता था। रियासत भावलपुर पाकिस्तान की 565 नीम खुद मुख्तार रियासतों में 7वें नंबर पर थी, जिसका रकबा 45,588 मुरबा किलोमीटर था। इसकी बुनियाद अब्बासी दाऊद पुत्रों के एक सरदार नवाब सादिक खान अव्वल ने 1733 में किला दरावड़ रावल अखी सिंह से छीन कर रखी। बहावलपुर वो पहली रियासत थी जो तकसीम के बाद सबसे पहले 5 अक्टूबर 1947 को पाकिस्तान में शामिल हुई। रियासत का सरबरा नवाब कहलाता था। पाकिस्तान में शामिल होने तक इसके 12 नवाब गुजरे हैं। बहावलपुर के दो मुमताज़ मुहक्किकीन प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर और प्रोफेसर डॉक्टर आफ्ताब हुसैन गिलानी की एक मुश्तरका किताब ख़ित्ता बहावलपुर का मुख्तसर जुग्राफियाई, तारीख़ी, इंतज़ामी और सकाफ़ती जायज़ा में रियासत के बारे में तफसीली मालूमात दी गई हैं, जिनमें से एक बाब हरम सराय सुल्तानी का भी है। इसमें नवाबों की बीवियों और कनीज़ों के बारे में मालूमात शामिल हैं। कसरत अज़वाज दुनिया के अक्सर हुक्मरानों की मुश्तरका खासियत रही है। तारीख से पता चलता है कि पुराने बादशाहों में ऐसे भी गुजरे हैं जिनके हरम में सैकड़ों बीवियाँ और कनीज़ें हुआ करती थीं। आज के दौर में भी अफ्रीकी मुल्क कैमरून की एक रियासत मारवा के बादशाह की 100 बीवियाँ हैं। रियासत भावलपुर का शुमार हिंदुस्तान की खुशहाल रियासतों में होता था, जिसका अंदाज़ा इसके आलीशान महलों को देखकर होता है, जिनमें सादिकगढ़, गुलजार महल, नूर महल और दरबार महल शामिल हैं, जिनकी मिसाल पंजाब, सिंध और राजपूताना रियासतों में नहीं मिलती। रियासत के 10वें नवाब सादिक खान राबे का दौरा हुकूमत 1866 से 1899 तक मुहित है। इनकी 100 बीवियाँ थीं। 11वें नवाब बहावल खान खामस ने तो अपने बेशतर और तमाम नवाबों को मात दे दी और बीवियों की तादाद 100 से भी बढ़ाकर ले गए। इनमें से 4 ख़ानदानी, 2 एंग्लो इंडियन, एक अंग्रेज़ और एक इराकी खातून थीं। कहा जाता है कि इनकी एक बीवी निचली ज़ात की हिंदू जहरा कटानी थीं, जिनसे उन्हें इश्क हो गया था। इससे इनके 2 बेटे हुए थे, जो उन्होंने दरगाह ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद की खिदमत गुजारी पर मामूर कर दिए थे। बहावलपुर का नूर महल, जहाँ हरम की ख़वातीन की अक्सर ज़िंदगी गुजर जाती थी। नवाब के हरम की हिफाजत के इस कदर गैर मामूली इंतज़ामात किए जाते थे कि वहाँ चिड़िया तक पर नहीं मार सकती थी। कड़े पहरे की खातिर एक दोहरी फसील कायम की गई थी, जिसके दाखिली दरवाजे की चौकीदारी पर पोरबिया नामी एक हिंदू मुहाफ़िज़ा तैनात थी। ड्योढ़ी पर दरबानी, डेर और मेहर कबीले के ज़िम्मे थे। हरम सिरा की दीगर खिदमात पर ख्वाजा सिरा तैनात थे। हरम सिरा में मर्दों का दाखिला ममनू था और नवाब की हकीकी बेटों को भी 8 साल की उम्र में हरम से बाहर मुंतकिल कर दिया जाता था। रियासत के नवाबों के यहाँ मनकूहा बीवियों के अलावा ज़रख़ीज़ लौंडियों, मफतूहा और बागी सरदारों की बेटियों और ज़ेर अताब मकतूल उमरा की बीवियों और बेटियों को हरम में शामिल करने का दस्तूर था। निकाह में बैक वक्त सिर्फ 4 बीवियाँ ही रखी जाती थीं। बाकियों को बारी बारी तलाक दे दी जाती थी, मगर उन्हें निकाह सानी करने और महल से बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी। वो बाकी ज़िंदगी हरम सरा में ही गुजारने की पाबंद थीं। हरम सरा की ख़वातीन पर तरह तरह की नारवा पाबंदियाँ आयद थीं। साल में एक बार मेके जाने के लिए भी उन्हें बाकायदा इजाज़त तलब करना पड़ती थी। इस दौरान उन्हें सरकारी मुहाफ़िज़ों की निगरानी में भेजा जाता था। ख़वातीन के मर्द रिश्तेदारों में सिर्फ वालिद और भाइयों को हरम सरा से मुत्तसिल ड्योढ़ी में मुलाकात की इजाज़त थी। अमीरान भावलपुर के हरम सरा में रेडियो, अखबार, रिसाला, इंसानी तस्वीर, नर जानवरों और मुर्गों तक का दाखिला ममनू था। हत्ता के बाद सब्जियों और फलों को भी काट कर अंदर भिजवाया जाता था। नवाब की बहनें, बेटियां और बीवियां जब कारों में सफ़र करतीं तो गाड़ियां रंगदार शीशों वाली इस्तेमाल की जातीं।
مزید یہ کہ شیشوں کے اندر دوہرا پردہ لگایا جاتا، کار کے اگلے حصے پر بھی خاکی پردہ لگایا جاتا تاکہ رعایا کو پتہ چلے کہ با پردہ خواتین گزر رہی ہیں اور وہ کار کو دیکھتے ہی اپنی پشت کار کی طرف کر کے کھڑے ہو جائیں۔ خود نواب صاحب جب اپنی انگریز بیوی کے ساتھ باہر نکلتے تب بھی اسی ضابطے پر عمل کیا جاتا۔ اس سے ذرا سی خلاف ورزی پر بھی شاہی عتاب کا پیش خیمہ بن سکتی تھیں۔ اگر حرم سرا کی کوئی خاتون بیمار ہو جاتی تو اسے حکیم کے پاس نہیں لے کر جایا جاتا، بلکہ صرف مرض کی علامات بتا کر نسخہ لکھوایا جاتا تھا۔ حرم سرا میں نواب کی بیگمات، ان کی بیٹیوں، والدہ، دادی اور دیگر رشتہ دار خواتین کو حفظ ماتراتب کے مطابق آراستہ و پیراستہ قیام گاہیں مہیا کی گئی تھیں، جہاں انہیں زندگی کی تمام سہولتیں میسر تھیں۔ حرم سرا اپنی خوبصورت عمارات، وسیع و عریض سبزہ زاروں، باغیچوں، تالابوں اور آرائش و زیبائش کے حوالے سے کسی جنت سے کم نہ تھا۔ ہر خاتون کا الگ سے وظیفہ مقرر تھا۔ خدمت کے لیے سینکڑوں ملازمائیں تعینات تھیں۔ ان خدمت داروں پر ایک عہدیدار خاتون مقرر تھیں، جبکہ ڈیوڑی سے رابطے کے لیے ایک معمر خاتون معتبرہ خاص کے نام سے متعین ہوتی تھیں۔ تاہم حرم سرا کے تمام اندرونی معاملات پر حاکمانہ اختیارات نواب کی والدہ یا دادی کو حاصل ہوتے تھے۔ نواب صادق خان خامس کی دادی اپنے محل میں دربار لگاتی تھیں، جہاں حرم سرا کی خواتین، اراکین سلطنت کی بیگمات اور ملازمائیں روزانہ حاضر ہوتیں۔ ان کے محل پر ریاست کا جھنڈا لہرایا جاتا اور وہ حرم سرا کے انتظامات کے حوالے سے احکامات جاری کرتیں۔ اس موقع پر حاجت مند خواتین کی بھی مدد کی جاتی۔ خواتین کو رقص اور موسیقی کی اجازت تھی اور مہمان خواتین کی تواضع کھانوں اور مشروبات سے کی جاتی تھی، لیکن ان تمام سہولیات کے باوجود انہیں محل میں گھٹ گھٹ کر مرنا ہی ہوتا تھا، کیونکہ محل سے باہر کی زندگی کے دروازے ان پر قطعی بند تھے۔ سب سے بڑھ کر جو ظلم بہاولپور کے نوابوں نے روا رکھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے شروع سے ہی اپنی بیٹیوں اور بہنوں کو شادی کے فطری، شرعی اور قانونی حق سے محروم رکھنے کی روایت قائم کی، جس کی وہ ایک توجیہ وہ یہ بیان کرتے تھے کہ وہ کسی بھی شخص کو اپنا داماد یا بہنوئی کہلوانا اپنے وقار کے منافی سمجھتے تھے۔ اس قبیح روایت کا خاتمہ ریاست کے آخری نواب صادق محمد خان خامس کے سر ہے کہ انہوں نے اس غیر شرعی روایت سے رجوع کیا اور سب سے پہلے اپنی حقیقی بہن شہزادی مہر الہی کا نکاح اپنی چچا زاد بھائی محمد معتصم باللہ عباسی سے کیا۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی تمام بیٹیوں کی شادیاں کی۔ انہوں نے حرم سرا میں اصلاحات بھی متعارف کروائیں، جن میں خواتین حرم کو تفریحی سہولیات کی فراہمی اور شہزادیوں کی تعلیم و تربیت شامل تھی۔ علاوہ ازیں انہوں نے اپنی 4 سے زائد متعلقہ بیویوں کو مہر کی ادائیگی اور زرعی اراضی تفویض کرنے کے ساتھ ساتھ آزادانہ زندگی گزارنے اور نکاح ثانی کی اجازت بھی دے دی۔ یہ الگ بات کہ ان میں سے بیشتر بیگمات نے اس نظام کی دیرینہ روایت کی پاسداری کرتے ہوئے حرم شاہی سے علیحدگی کو اپنی عزت اور وقار کے منافی سمجھا۔ اس کی ایک مثال رکھو بی بی کی ہے، جو اپنی وفات 1993 تک محل میں ہی مقیم رہیں اور حرم سرا سے باہر قدم نہ نکالا۔